साइंस एक्सप्लेनेशन ऑफ ये नहीं बोला जाएगा। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। बुराक। हम सभी लोग जानते हैं कि बुराक एक ऐसी सवारी थी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़र मिराज के लिए अता की गई थी। इस पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आसमानी दरवाज़ों को अबूर करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँचे। आपने जन्नत और जहन्नुम का मुशाहिदा किया और यरूशलेम में अंबिया कराम को नमाज भी पढ़ाई। ये सवारी यानी बुराक मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक और फिर वहाँ से 7 आसमानों तक स्पीड ऑफ लाइट से सफ़र करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँची। वाक़या मिराज अल्लाह ताला का एक मौजज़ा है। जिस तरह से हर मौजज़े को समझना और साबित करना इंसानी अक्ल के लिए मुमकिन नहीं है, इसी तरह से मिराज के सफ़र और बुराक को मुकम्मल तौर पर समझना आज भी इंसानों के लिए नामुमकिन है। और इन मौजज़ात की मिसालें हमें तारीख़ में और भी कई अंबिया कराम से मिलती हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में लोहे का नरम हो जाना, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात और हवाओं पर कंट्रोल होना, ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दों को ज़िंदा करना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग से बच जाना, ये सब अल्लाह ताला के मौजज़ात हैं जिनकी कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन मौजूद नहीं है। और इनको मौजज़ात कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि आम इंसान इस तरह के काम करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। आइंस्टाइन, जिसे इस सदी का सबसे बड़ा साइंसदान माना जाता है, इसने अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के जरिए पूरी कायनात के निज़ाम को किसी हद तक समझने के बाद साइंस को मुकम्मल तौर पर बदल दिया। इसने इस थ्योरी के अंदर बताया कि अगर कोई शख्स इस कायनात में सबसे तेज़ रफ्तार, जो कि रोशनी की रफ्तार है, अगर इसे खला में किसी तरह से हासिल कर लेता है तो इसके लिए वक्त रुक जाएगा। इसकी मिसाल आप ऐसे ले सकते हैं कि फ़र्ज़ करें कि एक कार नॉर्मल स्पीड से रोड से गुजर रही है और वो आपको नज़र आ रही है, लेकिन क्या होगा कि अगर इसे अनलिमिटेड स्पीड से आपकी आंखों के सामने गुजारा जाए तो क्या अब आप इसे देख सकेंगे? यकीनन बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसके लिए वक्त रुक जाएगा। वक्त के इसी बर्ताव को साइंस की ज़बान में टाइम डायलेशन कहते हैं। इस साइंटिफिक टर्म का समझना सफ़र मेराज और बुराक को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। बर्क अरबी ज़बान में बिजली को कहते हैं, यानी रोशनी को, जो 1 सेकंड के अंदर 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से सफ़र कर सकती है। यानी ये हमारी दुनिया के गिर्द 1 सेकंड के अंदर 7 चक्कर लगा सकती है। और बुराक का मतलब है बर्क की जमा, यानी लाइट की जमा, जिसका मतलब यह है कि इसकी रफ्तार स्पीड ऑफ लाइट से कई गुना ज़्यादा है। लिहाजा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी स्पीड से सफ़र मेराज करने के बाद वापस तशरीफ़ लाए तो वक्त बिल्कुल नहीं गुजरा था। हत्ता कि आपका बिस्तर भी गर्म मौजूद था और कुंडी भी लगी हुई थी। इस दौरान रात का सिर्फ कुछ पहल ही गुजरा था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई साल का सफ़र चंद लम्हों के अंदर तय कर लिया, जिसे आज 21वीं सदी की साइंस टाइम डायलेशन की सूरत में तस्लीम करती है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी से मुतल्लिक लोगों के दरमियान बहुत से तोम परस्ताना ख्यालात और बिदअताना अकायद जन्म ले चुके हैं, जिनकी वजाहत बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बुराक के मुतल्लिक हमें 4 अहादीस मुबारका में वाज़े तौर पर इसके बारे में वजाहत से बताया गया है, जिनका रेफरेंस आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। इनके अलावा जो कुछ भी तसव्वुरात इसके बारे में मौजूद हैं वो सब के सब मनगढ़ंत और बेबुनियाद हैं। ये हदीस मुबारका की सबसे अथेंटिक और मोतबर किताबें हैं जिन पर तमाम आलम दीन इत्तफाक करते हैं। इन हदीस मुबारका से हमें पता चलता है कि इस सवारी को जन्नत से लाया गया था। इसका साइज़ घोड़े से थोड़ा छोटा और गधे से थोड़ा बड़ा था। इसके कदम इतने बड़े थे कि जहाँ तक इसकी नज़र जाती थी, यानी अनगिनत रफ्तार जिसका अंदाज़ा करना मुश्किल है। इससे पहले की वीडियो के अंदर मैंने आपसे ट्विन पैराडॉक्स एक्सप्लेन किया था, जिसमें हमने जाना था कि वक्त खला में 2 मुख्तलिफ लोगों के लिए अलग अलग बर्ताव करता है। यानी अगर कोई शख्स खला में मौजूद है और बिजली किसी तेज़ रफ्तार से हरकत कर रहा है तो उसके लिए वक्त रुक जाएगा, जबकि ज़मीन पर मौजूद लोगों के लिए वक्त चलता रहेगा। कुरान पाक के अंदर भी वाक़या मेराज से मुतल्लिक कुछ यही बताया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र मेराज करके वापस तशरीफ़ लाए, लेकिन दुनिया का वक्त नहीं गुजरा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मेराज पर जन्नत और जहन्नुम दोनों का मुशाहिदा किया, यानी जन्नती और जहन्नुमी दोनों लोगों को देखा। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही अहम सवाल पैदा होता है कि अभी तो क़यामत ही नहीं आई, यानी लोगों की सज़ा और जज़ा का फ़ैसला होना अभी बाकी है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त से पहले इन लोगों को जन्नत और जहन्नुम में कैसे देख लिया? आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक अगर कोई शख्स रोशनी की रफ्तार से मुसलसल सफ़र करता है तो वो वक्त में सफ़र भी कर सकता है, यानी टाइम ट्रैवलिंग, क्योंकि वो एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस से हटकर मुख्तलिफ फ्रेम ऑफ रेफरेंस से हरकत कर रहा है। इसके अलावा हदीस मुबारका में ये बताया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आसमानी दरवाज़ों को अबूर करते हुए, यानी 7 आसमानों को पार करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँचे। आज साइंस इन आसमानी दरवाज़ों के लिए वार्म होल या ब्लैक होल की इस्तिलाह पेश करती है।
جس کے بارے میں آج ہر شخص جانتا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ باتیں 1400 سال پہلے عرب کے صحرا کے اندر اللہ کے پیغمبر نے اپنی امت کو سمجھائیں۔ اس دور کے اندر میئرمنٹ کے لیے نہ تو کوئی آلات تھے اور نہ ہی کوئی اسکیل کے سٹینڈرڈز تھے، لہٰذا اگر اس وقت کسی چیز کے سائز کے بارے میں بتانا ہوتا تو کسی دوسرے جانور یا چیز کے ساتھ اس کا موازنہ بتایا جاتا۔ اسی لیے براق کے سائز کو سمجھنے کے لیے انسانوں کو گھوڑے سے تھوڑا چھوٹا اور گدھے سے تھوڑے بڑے کی اصطلاح استعمال کی گئی ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے جو اس سواری کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کے 2 پر تھے، یہ بالکل جھوٹ ہے اور نہ ہی اس کا حدیث مبارکہ میں کوئی ذکر موجود ہے۔ دراصل اس طرح کی اصطلاحیں ہندو مذہب کے اندر ان کے خداؤں کے اندر موجود ہیں، جنہیں اسلامی روایات میں بھی من گڑت طریقے سے شامل کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بارے میں اگر آپ چاہیں تو خود وکی اسلام پیج پر جا کر خود سے اسے پڑھ سکتے ہیں، وہاں یہ تمام وضاحت موجود ہے۔ اور سب سے بڑی بات جو اس کو ان لاجیکل بناتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر براق کے واقعی 2 پر موجود تھے تو پھر ہماری زمین کے ٹروپوسفیئر کے اوپر کوئی ہوا ہی موجود نہیں ہے، سو بنا ہوا کے یہ پر بھلا کس کام کے ہیں؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ پروں کو اڑنے کے لیے ہوا کی ضرورت ہوتی ہے، جیسا کہ ہوائی جہاز کے پر کام کرتے ہیں۔ سو پروں کی اصطلاح براق کے بارے میں استعمال کرنا اپنے آپ میں ہی ایک ان لاجیکل سوال ہے۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جانور بہت زیادہ خوبصورت تھا، سو اس کی خوبصورتی کی وضاحت کرنے کے لیے چند جاہل لوگوں نے اس کے چہرے کو ایک خوبصورت لڑکی کے چہرے سے منسوب کر دیا، یعنی ان کے مطابق اس جانور کا چہرہ ایک خوبصورت لڑکی کی طرح تھا۔ یہ سوچ ان لوگوں کی گھٹیا ذہنیت کی عکاسی کرتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کے سامنے جب بھی خوبصورتی کا نام لیا جائے تو ان کے دماغ میں صرف عورت کا ہی خیال آتا ہے، جبکہ ایسا در حقیقت کچھ بھی نہیں ہے۔ واقعہ معراج کو آج سے تقریباً 1400 سال پہلے سننے کے بعد بڑے بڑے مسلمانوں کے ایمان ڈگمگا گئے تھے، اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ مکہ سے یروشلم تک کا سفر جو کئی مہینوں کا سفر ہے اور پھر 7 آسمانوں کی سیر کرنے کے بعد رات کے ایک پہل کے اندر زمین پر واپس آ جانا ان کی سوچ کے لیے ناممکن بات تھی، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا اور لوگوں کے لیے نشانی تھی جسے اس نے اپنے نبی کے ذریعے لوگوں تک پہنچایا تاکہ ان نشانیوں کو دیکھنے کے بعد ان کے ایمان مضبوط ہو جائیں۔ اس دور کے اندر لوگ تھیوری آف ریلیٹیوٹی، بلیک ہول، ٹائم ٹریولنگ اور ٹائم ڈائلیشن جیسے کانسیپٹ کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے، لیکن آج یہ تمام کی تمام چیزیں ایک سائنٹیفک ریسرچ کی صورت میں ہماری آنکھوں کے سامنے موجود ہیں، جنہیں دیکھنے کے بعد ہمارا ایمان یقیناً مضبوط ہو جانا چاہیے، جیسا کہ کئی غیر مسلم اس پر ریسرچ کرنے کے بعد اسلام قبول کر چکے ہیں۔ لیکن آج بھی انسان خلائی تحقیق میں اتنا آگے نہیں بڑھا کہ ہر سوال کا جواب سائنسی بنیادوں پر دے سکے۔ مثال کے طور پر تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اگر کوئی شخص روشنی کی رفتار سے سفر کرتا ہے تو اس کا جسم ماس لیس ہو جاتا ہے اور اسے انفینٹ انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، جو بظاہر انسانوں کے لیے ناممکن ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے نہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقتوں میں بہت جلدی اس کی بھی وضاحت ہم انسان سائنسی بنیادوں پر بھی کرنے والے ہیں، اور وہ یقیناً انہی باتوں کو سچ ثابت کریں گی جو اللہ کے رسول نے 1400 سال پہلے بیان کی تھیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر اپنی نشانیاں ظاہر کرتا ہے تاکہ لوگوں کو اپنے بنانے والے خالق کی موجودگی پر ایمان اور کامل بھروسہ ہو جائے۔ آئی ہوپ کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو وہی اس سمے انہوں نے بتایا نا کہ لوگوں کو بھی ایمان ڈگمگا گئے جب یہ بات سن کے کچھ لوگوں کے، کیونکہ یہ بہت زیادہ دوری تھی نا کہ وہاں پہ بھی جانا اور پھر اس کے بعد جو ہے مدینہ تک بھی جانا ہے، اس میں ایک ہی سیکنڈ میں، ایک ہی پل میں، ایک ہی رات میں، ٹھیک ہے۔ تو اب لوگ اس سمے کے لوگ سوچتے ہو نا کہ بھئی یہ تو امپوسیبل، کیونکہ اس سمے تو لوگ جو ہے گھوڑوں پہ ہو گئے یا پھر اونٹ پہ ہو گئے نا، لیکن آج کے سمے ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہاں ہمارے پاس مطلب اتنی تھیوریاں ہیں، تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہو گئی یا لائٹ کی سپیڈ ہو گئی یا پھر آئنسٹائن کی بات ہو گئی، ٹھیک ہے، آج بہت سارے پروف ہے کہ یہ چیز ہو سکتی ہے، تو ہمارے لیے سمجھنا زیادہ آسان ہے، اس سمے کے لوگوں کے لیے بہت مشکل بات ہوئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو باقی جو انہوں نے بتایا کہ لوگ جو ہے وہ خوبصورتی کو سوچتے تو صرف عورت کا ہی وہ ذہن میں آتا ہے، تو اس لیے انہوں نے شاید منہ جو ہے وہ عورت کا لگا دیا ہو، یہ شاید کسی صحیح بخاری میں نہ ہو یہ بات ہے۔ تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ محمد صاحب جو تھے وہ گھوڑی پہ بیٹھ کے گئے تھے اوپر، اور مطلب کتنا سندر واتاورن تھا، کتنا ہی سندر آسمان وغیرہ سب دکھائے گئے ہیں، مطلب نظارہ اتنا پیارا تھا کہ دیکھتے رہو دیکھتے رہو۔ اور یہ ایک چیز نظر آئی تھی کہ بھائی کسی گھوڑی میں کسی لیڈیز کا سر لگا رکھا ہے، منہ لگا رکھا ہے، تو یہ تھوڑا سا عجیب سا تھا، اور سب بہت اچھا تھا، مطلب اتنی خوبصورتی، اور مطلب جب جس سمے یہ واقعہ ہوا ہوگا اس سمے کتنا سندر لگتا ہوگا، جب آج
देखने में इतना सुंदर है तो नेचुरल कितना अच्छा होगा ये सब। तो वीडियो बहुत अच्छी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे 2-3 वीडियो देखी थी कि घोड़े के ऊपर जो लेडीज का सर लगा रखा था और कुछ लोग उसकी पूजा कर रहे थे उन्होंने, और वो मुसलमान थे, उन्होंने कैप पहन रखी थी। तो पूजा नहीं कर रहे होगे, शायद कुछ और कर रहे होगे, मगर तो ये आप पूजा तो बताना नहीं है वो करेंगे। कौन लोग होते हैं, वो पूजा कर रहे हो, मतलब क्यों मानते हैं लोग इसको, और ऐसे तो इस्लाम में ये सब माना नहीं जाता। तो आप कमेंट करके बताना, और तो वीडियो कैसी लगी आप बताना, लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब